अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में वो सब कुछ हो रहा है जिसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। वो हदें पार कर दी गई हैं जिसके बाद इस माशरे को वापस जोड़ना तकरीबन नामुमकिन हो चुका है, ऑलरेडी नामुमकिन हो चुका है। जिस पाताल में हमें फेंक दिया गया है, अब इमरान खान से भी माफ़ी मांग के वापस ले आएँ तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। नाज़रीन इकराम, एक माशरे में कुछ हदें होती हैं, वो मार्शाल्लाओं में भी फलांगी नहीं जाती, कुछ लिमिट्स रखी जाती हैं। नवाज़ शरीफ को मार्शाल्लाह लगा के उतारा गया, तो नवाज़ शरीफ के अलावा ऐसा नहीं किया गया कि उनकी बीवी पे भी केसेस बनाए गए हों, पकड़ लिया गया हो, उनके बच्चों को भी पकड़ लिया गया हो या केसेस बनाए गए हों, या उनकी एक्सटेंडेड फैमिली या उनकी बाकी जमात के लोगों की फैमिलीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, उनके साथ ऐसा किया गया हो। ऐसी सूरत हाल तो आप ज़िया के मार्शल्लाह में देख लें, अयूब ख़ान के मार्शल्लाह में देख लें। डायरेक्ट सियासतदानों पे तो मुश्किलात आई हैं, मारा भी गया है, हर एक काम किया गया है, लेकिन जो अब हो रहा है ये कभी भी नहीं किया गया। मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ? नाज़रीन इकराम, मुराद सईद को ज़िंदा या मुर्दा लाने के जो अहकामात हैं उन पर अमल करने की बड़ी जल्दी है इन लोगों को। पाकिस्तान पे ऐसे फ़िरौन मुसल्लत हो चुके हैं जिन्हें रोज़े जज़ा का कोई डर नहीं है, जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से भी कोई डर नहीं लगता, जिन्हें अपने रब के सामने उस दिन खड़े होने से भी डर नहीं लगता। ये लोग वो हदें पार कर चुके हैं जो कभी किसी मुसलमान मुआशरे में तो क्या किसी कुफ़ार के मुआशरे में भी तसव्वुर नहीं की जा सकती कि वो हदें पार हो चुकी हों। मुराद सईद की फैमिली, एक्सटेंडेड फैमिली, सब पर अब जुल्म ढाने की तैयारियां हैं। खैबर पख्तूनख्वा में तो ये बिल्कुल सोचा भी नहीं जा सकता कि घर की ख़वातीन पे भी FIRs काटी जाएंगी, लेकिन मुराद सईद के घर की ख़वातीन पर भी FIRs काट दी गई हैं। मुराद सईद के फैमिली मेम्बर्स को पकड़ा जाता है, उनको मजिस्ट्रेट रिहा करने का हुक्म देता है, उसके बाद उन्हें दोबारा गिरफ़्तार करने का ऊपर से आर्डर आता है। नाज़रीन इकराम, ये आपको बहादुर पुलिस वाला नज़र आ रहा है जिस पे फूल फेंके जा रहे हैं, आपको माहौल समझ आ जाएगा। ये मुराद सईद की फैमिली को दोबारा गिरफ़्तार करने से इनकार कर देता है तो उसको निशाने इबरत बनाने के लिए फारिग कर दिया जाता है और उसकी जगह एक कठपुतली को लेकर आते हैं कि आओ तुम हमारा काम करो। अब वो कठपुतली उठता है, घर जाता है और वहाँ से बंदों को उठाकर लेकर आता है मुराद सईद की फैमिली को। उसके बाद एतवार वाले दिन मजिस्ट्रेट ने जो फैसला किया है, मैं सलाम पेश करता हूँ और आपको ये पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। कुछ उम्मीद इस माशरे में बाकी है, कुछ लोग हैं जो इस जुल्म, इस फिरौनियत, इस यजीदियत के ख़िलाफ़ अब तक डट के खड़े हैं। उनमें ये मजिस्ट्रेट साहब भी शामिल हैं। ये लिखते हैं कि जो मुलजिम हैं असद इलियास, मोहम्मद अरसलान और अजीज़ुर रहमान, ये सारे मुराद सईद के फैमिली के लोग हैं। इन सब को पेश किया गया और जब रिकॉर्ड रिवील करवाया गया तो पता चला कि इनको इनके घरों से उठाया गया था। इल्ज़ाम इन पर यह था कि इन्होंने एक मफरूर को छुपाया हुआ है, यानी मुराद सईद को जो एक मफरूर हैं कानून के, उनको छुपाने के इल्ज़ाम में उनको गिरफ़्तार किया गया था। वो लिखते हैं कि रिकॉर्ड ये बताता है कि ये काम करने के लिए किसी किस्म का कोई सर्च वारंट नहीं लिया गया। पुलिस ने मुलजिम नंबर 1 का जो घर रेड किया वो मेजर तैयब जो पाकिस्तान आर्मी से ताल्लुक़ रखता है उसकी इत्तला पे किया और उसकी सुपरविजन में किया। जी हाँ, अब पुलिस को डायरेक्ट एक कैप्टन या मेजर जो पाकिस्तान आर्मी का है वो कंट्रोल कर रहा है। समझ तो आ गई होगी कि पंजाब पुलिस की तबाही की वजह क्या है। और अब KP पुलिस, जिसको 10 साल लगा के इमरान खान ने ठीक किया था, किस तरह उनसे ज़बरदस्ती काम करवाए जा रहे हैं, गलत काम करवाए जा रहे हैं। पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ अगर कोई साजिश कर सकता है तो ये वो साजिश है। मुराद सईद इस कौम का हीरो है। अगर कोई बावर्दी बंदा, हाजिर सर्विस मेजर ये काम करेगा मुराद सईद के ख़िलाफ़ या उनकी फैमिली के ख़िलाफ़, तो वो न सिर्फ अपने आप को अवाम के दुश्मन के तौर पर पेश करेगा बल्कि इदारे को भी अवाम के दुश्मन के तौर पर पेश करेगा। ये कौन लोग हैं जो ये फ़ैसले कर रहे हैं? आपको नहीं समझ आ रही इस टाइम? आपको नहीं समझ आ रही जो इस मुल्क की रूट्स हैं, बुनियादें हैं, आपने उनको उखाड़ना शुरू कर दिया है। बुनियादें उखड़ जाएं तो कोई बिल्डिंग खड़ी नहीं रह सकती। आप तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं मुल्क को। मज़ीद आगे सुने ज़रा। मुराद सईद घर में मौजूद नहीं था, उसके बावजूद पुलिस उन लोगों को घसीटते हुए लेकर आई और उन पर जाली केसेस बना दिए। यह मजिस्ट्रेट लिख रहा है।
ایک بھی ثبوت نہیں ہے کہ مراد سعید اس جگہ موجود تھے، ایک بھی ثبوت نہیں دے سکی پولیس۔ اس کے باوجود پولیس نے سوال تک نہیں پوچھا کہ میجر طیب صاحب یہ انفارمیشن آپ کے پاس کہاں سے آئی تھی۔ یہ میجسٹریٹ لکھ رہا ہے کہ انہوں نے کوئی سوال نہیں پوچھا کہ آپ نے یہ جو انفارمیشن دی اور سارا کچھ کیا ہے یہ کس لیے کیا، کیا ہوا۔ یہ میجسٹریٹ لکھ رہا ہے، بڑا ہمت والا بندہ ہے، اللہ اسے زندگی دے، پتہ نہیں کیا کریں گے اس کے ساتھ۔ اس کے علاوہ وہ کہتا ہے کہ جب ان ایکیوز کو، ملزمان کو پیش کیا گیا میجسٹریٹ کے سامنے کل، تو ان کو ڈسچارج کر دیا گیا تھا۔ ملزمان نے بتایا ہے کہ پولیس نے ان کے موبائل فون، ان کی ریکارڈنگ ڈیوائسز جو ڈی وی آرز وغیرہ ہوتی ہیں، ان کی گاڑیاں، ان کے لائسنس والا اسلحہ، یہ سارا کچھ پولیس نے پکڑ لیا۔ لیکن آگے ذرا سنیے، ریکارڈ اس کے بارے میں خاموش ہے۔ پولیس نے ان پہ جو الزام لگایا وہ ان لافل اسمبلی کا لگا دیا ہے گھر کے لوگوں پہ۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ان ساری معلومات کی روشنی میں تمام ملزمان کو اس کیس سے ڈسچارج کیا جاتا ہے۔ وہ 70,000 روپے جمع کروائیں شورٹی بانڈ اور وہ فری ہیں، نہیں جمع کروائیں گے تو ان کو جوڈیشل ریمانڈ پر بھیج دیا جائے گا۔ اتنی سی ہمت ناظرین کرام اگر اس ملک کا چیف جسٹس کر لے جتنی اس میجسٹریٹ نے کی ہے۔ اس نے تو ایک میجر سے سوال پوچھا ہے۔ چیف جسٹس صاحب آپ ذرا اپنے لیول کے بندے سے سوال پوچھیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، یہ جو لا قانونیت ہو رہی ہے، یہ کیوں کر رہے ہو، کس قانون کے تحت کر رہے ہو، مقاصد کیا ہیں۔ لیکن آپ پوچھیں گے نہیں کیونکہ آپ ان کے پپیٹس ہیں، چاہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ہو یا سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ہو، یہ در حقیقت پپیٹس ہیں۔ میں ان سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کچھ دکھانے کے بعد، یہ ذرا پڑھیں، یہ آفیشیل اکاؤنٹ سے ٹویٹ کیا گیا ہے۔ ناظرین اکرام، بھارتی فینس کی بڑی تعریف، آپ نے ہم سے اظہار یکجہتی کیا، ہمارے بڑے دل کو لگا، ہم بڑے خوش ہیں کہ بھارت نے پاکستان کو میچ میں ہرا دیا اور اس طرح پاکستان کو اپنی جیت حماس کے نام کرنے کا موقع نہیں ملا۔ حالانکہ پاکستان نے اپنی جیت اہل غزہ، اہل فلسطین کے نام کی تھی، لیکن کس طرح یہ ٹویسٹ کرتے ہیں، ان کے اندر کا بغض ذرا آپ اس میں دیکھیں۔ آپ پیچھے ریوائنڈ کر کے ذرا سٹاپ لگا کے پاؤز کر کے اس بغض کو انڈرسٹینڈ کریں۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ کا آرڈر ہے، امریکہ کا آرڈر کیا ہے کہ اسرائیل کو بھی تسلیم کرو اور بھارت کو اپنا بڑا مان لو، اور یہاں بیٹھے فیصلہ ساز یہ سارے وعدے کر چکے ہیں۔ اس لیے لندن سے بھگوڑے کو لایا جا رہا ہے ان پلانز کو عملی جامہ پہنانے کے لیے کہ اسرائیل ہو یا بھارت ہو، انہیں کسی اور کی گارنٹی قبول نہیں ہے، صرف اس بھگوڑے کی گارنٹی قبول ہے کہ حالات ٹھیک ہوں گے پاکستان کے ان کے ساتھ۔ کیا مجبوری ہے، جہاں اتنی نفرت ہے وہاں پہ پیچھے جانے کی کیا مجبوری ہے؟ اس قدر نفرت، اس قدر بغض، اور آپ پیچھے جا رہے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے یہ آپ کے دوست بن جائیں گے، یہ تمہارے کبھی دوست نہیں ہو سکتے۔ ہمیں ان کے شر سے محفوظ رہنا ہے، ہمیں ان کے ساتھ اچھا کرنے کی کوشش کرنی ہے، لیکن اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ آپ کے دوست بن جائیں گے دل سے، آپ کا دماغ خراب ہو چکا ہے۔ اب ناظرین اکرام، عمران خان کے کیس کی سماعت کل عدالت میں ہونی ہے یا جیل کے اندر، اس کا فیصلہ اب کل جو ہے وہ ہوگا۔ اس کے علاوہ ایف آئی آر کی کواشمنٹ، عمران خان کی بیل، اس پر بھی دلائل ہونے ہیں۔ جو کواشمنٹ کی درخواست ہے اس کے حوالے سے بھی کوئی نوٹسز ہوں گے، کیا ہوگا وہ بھی کل ہوگا عمران خان کے لیے۔ اور ایک آدھ اور کیس ہے جو اس سے کنیکٹڈ ہے، وہ بھی لگا ہوا ہے۔ 248 کا دفاع بھی عمران خان نے لیا ہے ایکچولی اس میں کواشمنٹ کے حوالے سے کہ پرائم منسٹر ہوں یا صدر ہوں، ایک طرح کی ان کو امیونٹی حاصل ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی کنیکٹ کیا ہے کہ وزیر اعظم کا اوتھ انہیں اجازت دیتا ہے کہ جو معلومات انہیں لگتا ہے کہ ملک کی سلامتی کے لیے شیئر کرنا بہتر ہے وہ کر سکتے ہیں کسی کے ساتھ بھی۔ تو دلائل تو بڑے مضبوط ہیں، لیکن آگے جسٹس عامر فاروق بیٹھے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ کیا کریں گے۔ تو ابھی جو انہوں نے کل فیصلہ دینا ہے وہ میرے خیال میں دوبارہ کہیں گے کہ آپ دوبارہ ذرا سوچ کے فیصلہ کر لیں۔ مجھے جو لگتا ہے فیصلہ آئے گا، یہ نہیں کہیں گے کہ یہ ٹرائل عدالت میں ہونا چاہیے، فیئر ٹرائل ہونا چاہیے، وہ یہ کہیں گے کہ ہم حکومت کو کہہ دیتے ہیں کہ آپ دوبارہ اس پر فیصلہ کر لیں، اور اگر سیکیورٹی کے معاملات بہتر ہیں تو ٹرائل عدالت میں ہو جائے۔ بس ایسا ہی فیصلہ آئے گا، یعنی آدھا تیتر آدھا بٹیر۔ نہ کوئی یہ کہہ سکے گا کہ آپ نے فیصلہ نہیں دیا، نہ یہ کوئی کہہ سکے گا کہ آپ نے خلاف فیصلہ دیا ہے۔ اور حکومت کون چلا رہا ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے، تمام عمران خان مخالف قوتیں ہیں۔ تو اس ٹائم عمران خان کی امید جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے ہے، اور عوام اگر ڈٹے رہے تو انشاءاللہ جیت ہوگی اور ضرور ہوگی۔
तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।